अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद सिकंदर और आप देख रहे हैं हिस्ट्री ऑफ द सिकंदर्स वर्ल्ड। आज की हमारी वीडियो द मुगल एम्पायर सीरीज का पार्ट 2 है, जिसमें हम आपको दूसरे मुगल शहंशाह नसीरुद्दीन मोहम्मद हुमायूं की तारीख बताएंगे। तो चलिए हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। नसीरुद्दीन मोहम्मद हुमायूं 1508 में काबुल में पैदा हुआ। वो सिर्फ 18 साल का था जब उसका बाप बाबर ने उसे एक जिम्मेदारी दी, जंगी मुहिम दी। हुआ कुछ यूं था कि उस वक्त बाबर दिल्ली पर हमला करने के लिए जा रहा था। उस वक्त का दिल्ली का सुल्तान इब्राहिम लोदी को जैसे ही बाबर के आने की खबर मिली तो उसने अपने एक सलार, एक कमांडर हामिद खान को ये जिम्मेदारी दी कि वो बाबर की फौज को रोके, हिंदुस्तान में दाखिल न होने दो। हामिद खान ने उसके हुक्म की तामील की और बाबर को रोकने के लिए निकल पड़ा। बाबर को जैसे खबर मिली, बाबर ने हुमायूं को ये जिम्मेदारी दी कि हामिद खान को हराए। बाबर पीछे था और हुमायूं आगे की फौज लेकर निकल चुका था। हामिद खान और हुमायूं का आमना सामना हुआ। हुमायूं ने हामिद खान को बुरी तरह से शिकस्त दी और उसे हरा दिया, जिसकी बदौलत बाबर ने दिल्ली को फतह कर लिया, पानीपत की पहली लड़ाई जीत ली और मुगल सल्तनत की बुनियाद रख दी। 1530 में हुमायूं इंतकाल कर गया। 30 दिसंबर 1530 में हुमायूं की तख्त जब वो बादशाह बना, शहंशाह बना, तब वो सिर्फ 22 साल का था। उसकी इतनी उम्र नहीं थी। हुमायूं तख्त पर बैठ गया और तख्त पर बैठते ही बगावतें शुरू हो गई। लेकिन वो जैसे भी तख्त पर बैठ तो गया, अब उसको अपने बाप की वसीयत याद आई। उसके बाप ने उसे कहा था कि अपनी सल्तनत को अपने भाइयों में तकसीम कर देना, तो उसने ऐसे ही किया। काबुल का इलाका अपने सौतेले भाई कामरान मिर्जा को दिया और दीगर इलाके दीगर भाइयों और चचाजाद भाइयों में बांट दी। ऐसे उसने बड़े दिल का मुजाहरा किया, लेकिन उसके भाई उससे खुश नहीं थे। वो चाहते थे कि पूरी रियासत ही हमारी हो, पूरी सल्तनत ही हमारी हो। तभी उसका भाई कामरान मिर्जा, जो उसका चचेरा भाई था, उसने एक चाल चली। उसने किया कुछ यूं कि अपने एक दरबारी कराचा बेग की ठीक ठाक बेइज्जती की अपने दरबार में बुलाकर, और उसे अपने दरबार से निकाल दिया। वो पनाह मांगने के लिए लाहौर चला गया और लाहौर के गवर्नर के पास पनाह मांगी। लाहौर के गवर्नर ने उसे पनाह दे दी। असल में कराचा बेग कामरान मिर्जा का ही आदमी था। कामरान मिर्जा ने एक चाल चली और उसने ये बहाना बनाया कि वो हुमायूं से मिलने जा रहा है। रस्ते में उसने रास्ता बदल दिया और लाहौर चला गया। लाहौर के दरवाजे पहले ही कामरान मिर्जा के लिए खोल दिए गए थे, क्योंकि उसका दरबारी कराचा बेग ने दरवाजों पे काबिज हो गया था। कामरान मिर्जा ने यूं लाहौर फतह कर लिया और देखते ही देखते पूरा पंजाब अब कामरान मिर्जा के अख्तियार रहा। फिर वो हुमायूं के खिलाफ जंग पर निकल पड़ा। हुमायूं को जैसे ही खबर मिली कि कामरान मिर्जा, उसका जो सौतेला भाई है, वो जंग की नीयत से आ रहा है, हुमायूं ने भी अपना लश्कर तैयार किया और जंग में निकल पड़ा। फिर उन दोनों के दरमियान एक ठीक ठाक जंग हुई, खूनरेज जंग हुई, जिसमें हुमायूं जीत गया। उसे कामरान मिर्जा को कोई सजा नहीं दी, बल्कि माफ करके आखिरी मौका दे दिया और उसे पंजाब और काबुल का हुक्मरान बना दिया, यानी गवर्नर बना दिया। अब उसके इर्द गिर्द नए अपोनेंट्स, नए दुश्मन पैदा हो रहे थे। ये दुश्मनों में जोधपुर वाले थे, बंगाल थे, गुजराती भी थे, और बाबर हुमायूं इन सब के इर्द गिर्द गहरा जा चुका था। हुमायूं इन सबको शिकस्त दे देता, लेकिन अभी ये तो एक नया तूफान आ रहा था। ये नया तूफान था शेर शाह सूरी, जिसका पहला असली नाम शेर खान था। शेर खान पठानों का एक स्ट्रॉन्ग सुल्तान था, जिससे बहुत से इलाके फतह कर लिए थे। अब शेर खान दिल्ली पर हमला करने आ रहा था। हुमायूं को जैसे खबर मिली, हुमायूं भी निकल पड़ा और हुमायूं निकल पड़ा और शेर खान को रोकने के लिए 1593 में, यानी 1539 में हुमायूं और शेर खान का आमना सामना हो गया। वो चौसा के मैदान में उन दोनों की फौजों का टाकरा हुआ। जब जंग शुरू हुई और ख़त्म हुई
اس میں مغلوں کی اتنی بربادی ہوئی کہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے. ہمایوں جنگ ہار گیا. یہ مغلوں کی تقریباً پہلی ہی ہار تھی. شیر خان نے ہمایوں کو اپنی سلطنت سے نکال دیا اور خود اس سلطنت کا حاکم بن گیا. اسے اپنی سلطنت کا نام سوری سلطنت رکھ دیا اور خود اس کا حکمران بن گیا, سلطان بن گیا. اس نے اس ریاست کا نام کے حساب سے اپنا ٹائٹل لے لیا. پھر اس نے شیر خان سے شیر شاہ سوری اختیار کر لیا. اس کا اصل نام شیر خان ہی تھا. اس کے دور حکومت میں بہت سے کام ہوئے, جس میں سے ایک جی ٹی روڈ بھی ہے جو آج پاکستان میں موجود ہے. اب ہمایوں اپنی ریاست سے نکالا جا چکا تھا. مغل امپائر ختم ہو چکی تھی اور وہ در بدر پھر رہا تھا. پھرتے پھرتے وہ ایران چلا گیا اور ایران میں اس وقت صفویوں کی سلطنت تھی. اسے صفویوں سے پناہ مانگی, اسے مل گئی. صفویوں اور ہمایوں میں اتنی دوستی ہو گئی, گہری دوستی ہو گئی کہ انہوں نے ہمایوں کو اس کے شان کے مطابق لشکر بھی دے دیا. اب ہمایوں نکل آیا اور کابل پہ حملہ کرنے کے لیے چلا گیا, جہاں اس کا بھائی, جس کی وجہ سے اسے بہت سی مشکلیں جھیلنی پڑی تھی, اس نے فیصلہ کر لیا کہ اب کامران مرزا مارا جائے گا. اس نے کابل پہ حملہ کر دیا اور 1554 میں کابل کو فتح کر لیا. اب دوبارہ اپنی ریاست پہ قابض ہو رہا تھا. 1555 میں اس نے دلی پر حملہ کر دیا. اس سے پہلے اس نے پورا پنجاب بھی فتح کر لیا تھا, جس سے وہ پنجاب کا حاکم بن گیا. اب وہ دلی پر چڑھائی کر گیا اور کھانوا کے میدان میں جنگ ہوئی. اس وقت شیر شاہ سوری تو مر چکا تھا, اس کی اولادیں تھی جو حکمرانی کے تخت پر بیٹھی ہوئی تھی. انہوں نے بھی لشکر بنایا اور اس کے خلاف نکل آئے. اس جنگ میں ہمایوں عقل مند زیادہ تھا اور اس بار سوری سلطنت کو جیتنے نہ دیا. شیر شاہ سوری کی اولادوں کو بری طرح شکست دی. ہمایوں یہ جنگ جیت گیا اور دلی کے تخت پر دوبارہ بیٹھ گیا اور مغل سلطنت دوبارہ قائم ہو گئی. وہ بہت خوش تھا, لیکن یہ خوشی کچھ عرصے کی تھی. 1556 میں ہمایوں بھی انتقال کر گیا. ہمایوں کے انتقال کے وقت ہمایوں کی عمر زیادہ نہیں ہوگی, کم ہی ہوگی. اس کے مرنے سے بھی کافی واقعات جڑے. کہا جاتا ہے وہ کچھ یوں تھا کہ وہ اپنے محل کے کسی مینار پہ بیٹھا ہوا تھا اور سامنے سورج کے غروب ہونے کا منظر دیکھ رہا تھا. یہ دیکھتے دیکھتے تب تک مغرب کی نماز کا وقت ہو گیا اور مؤذن اذان دینے لگا. وہ سیڑھیوں سے نیچے اتر رہا تھا, تب اذان شروع ہوئی. وہ اذان کے ادب میں سیڑھیوں پہ بیٹھ گیا اور اذان کا جواب دینے لگا. جیسے ہی اذان ختم ہوئی وہ اپنی چھڑی کی مدد سے اٹھنے لگا, جو وہ چھڑی ہمیشہ اپنے پاس رکھتا تھا. اس چھڑی کی مدد سے اٹھنے لگا. اس چھڑی کا نوکیلا حصہ ٹوٹ گیا اور وہ سر کے بل زمین پہ جا گرا. وہ اسی حالت میں 3 دن رہا اور 1556 میں وہ انتقال کر گیا. آج اس کا مقبرہ دلی میں موجود ہے. اس کے مقبرے کو اس کے بیٹے جلال الدین محمد اکبر, جو نیا مغل شہنشاہ تھا, اس نے عالی شان تعمیر کروایا, جو آج بھی وہیں موجود ہے اور آپ اپنی ٹی وی, اپنی موبائلس, اپنے کمپیوٹرز اور لیپ ٹاپ میں دیکھ رہے ہوں گے. یہ تھی دوسرے مغل شہنشاہ نصیر الدین محمد ہمایوں کی تاریخ. اگر آپ کو پہلے مغل شہنشاہ ظہیر الدین محمد ہمایوں کی تاریخ دیکھنی ہے تو ہمارے چینل پہ جائیں اور ہماری یہ ویڈیو دیکھیں. یقیناً آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں, اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل ہسٹری آف دا سکندر سول کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اسے سبسکرائب بھی کر لیں, تاکہ آئندہ آنے والی نئی اور مزیدار اور نالجنگ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے. میں ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.